बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे कुछ नमाजी भाई ऐसे भी होते हैं जिनको बार बार पेशाब के कतरे आने का मर्ज़ लाहिक होता है, इसी तरीके से हवा के ख़ारिज होने का मर्ज़ लाहिक होता है। नमाज़ पढ़ने में उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, परेशानियों का सामना करना पड़ता है उनको। तो उनकी बारगाह में अर्ज़ ये है कि अपना बेहतरीन तरीके से इलाज करवाएँ किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाकर। बहरहाल इनके लिए हुक्म यही है कि अगर नमाज की तरफ वो आएँ और इनकी हवा खारिज हो जाए या इनको कतरा आ जाए पेशाब का, तो नमाज को तोड़कर वज़ू की तरफ जाएंगे, वज़ू करके दोबारा नमाज पढ़ने के लिए आएंगे। अभी मैं उज़्र शरई जिसको लाहिक हो, जिसको मर्ज़ लाहिक हो, उसके मुतालिक मैं बयान नहीं कर रहा। इंशाअल्लाह किसी दिन वीडियो बनाऊंगा इसके मुतालिक, तो आपके सामने अर्ज़ करूँगा। तो एक सूरत हाल तो ये है कि कुछ हमारे भाइयों को ये मर्ज़ लाहिक होता है तो वो अपना इलाज करवाएँ। और कुछ नमाजी हजरात, बल्कि ज़्यादा नमाजी हजरात ऐसे भी हैं कि जिनको वसवसा बहुत ज़्यादा लाहिक होता है कि पेशाब के कतरे आ गए या री खारिज हो गई, या वज़ू करते वक्त जब 3 मरतबा आज़ा को धो लेते हैं तो वसवसा लाहिक हो जाता है कि 2 मरतबा धोया या 3 मरतबा धोया। इनकी तादाद जो मरीज़ हैं उनकी तादाद से ज़्यादा है। लिहाजा ऐसे अशख़ास के लिए कि जिनको बार बार ये वसवसे आते हैं, आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने वसवसों के इलाज के सिलसिले में 4 तरीके आपने बयान फरमाए। मैं इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ आला हज़रत ने जो 4 तरीके वसवसों को दूर करने के जो बयान फरमाए, इंशाअल्लाह मैं आज वो आपके सामने बयान करूँगा। तो पहला इलाज या पहला तरीका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने जो बयान फरमाया, ये फतवा रज़विया पहली जिल्द है और दूसरा हिस्सा इसका हिस्सा बा है। आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इरशाद फरमाते हैं, पहला तरीक़ेकार तो इसका ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में रुजू करे, दुआ मांगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कि ये वसवसा जो भी आता है अल्लाह तबारक व तआला इसको दूर फरमा दे। इसी तरीके से सूरह नास पढ़े, लाहौल शरीफ पढ़े, अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में मुसलसल रुजू करता रहे और इन चीज़ों को पढ़ता रहे, तो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से कभी उम्मीद है जो बंदा इस पर अमल करेगा वसवसे उसके दूर हो जाएंगे। ये पहला तरीका था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में रुजू करे और लाहौल शरीफ पढ़े, सूरह नास वगैरह की भी तिलावत करता रहे। दूसरा तरीका आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इरशाद फरमाते हैं कि वसवसों की ना सुनना, वसवसों पर अमल ना करना, ये भी इसका एक इलाज है। क्योंकि जो बंदा अपने शैतान के वसवसे पर अमल करता है तो शैतान की मज़ीद वो गिरफ्त में आ जाता है और मज़ीद वो उसको खिलौने की तरह इस्तेमाल करता रहता है। वो एक मरतबा वसवसा देकर पीछे नहीं हट जाता, बल्कि आठों पहर इसकी ताक में होता है वो, और मुख्तलिफ़ किस्म के उसको वसवसे डालता रहता है। कभी नमाज की तरफ से उसको दूर कर रहा है, कभी उसका वज़ू सही, उसको वज़ू के अंदर वसवसा डाल रहा है कि तुमने वज़ू सही नहीं किया है। बहरहाल मुख्तलिफ़ किस्म के वसवसे डालता रहता है। तो दूसरा इलाज ये है कि वसवसे पर अमल ना करना इसका इलाज है। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इसी ज़िमन में एक वाक़या नकल करते हैं, तो मैं आपके सामने बयान करता हूँ। इमाम इब्न हजर मक्की अपने फतावा में फरमाते हैं, मुझसे सिक़ा लोगों ने बयान किया, 2 वसवसा वालों को नहाने की ज़रूरत हुई। दरिया नील पर गए, सुबह के वक्त पहुँचे। एक ने दूसरे से कहा, तू उतर कर गोते लगा, मैं गिनता जाऊँगा और तुझे बताऊँगा कि पानी तेरे सारे सर को पहुँचा या नहीं। वो उतरा और गोते लगाने शुरू किए और ये कह रहा है कि अभी थोड़ी सी जगह तेरे सर में बाकी है, वहाँ पानी नहीं पहुँचा। सुबह से दोपहर हो गई, आखिर थक कर बाहर आ गया। बार बार ये कहता रहा कि तेरे सर पे पानी नहीं पहुँचा, तेरे सर पे पानी नहीं पहुँचा। वो बार बार गोता लगाता रहा, आखिरकार थक कर वो दोपहर के वक्त बाहर आ गया और दिल में शक रहा गुस्ल उतरा या नहीं। फिर उसने उस दूसरे से कहा, अब तू उतर, मैं गिनूंगा। उसने डुबकियां लगाई और ये कहता जाता कि अभी सारे सर को पानी ना पहुंचा, यहाँ तक कि दोपहर से शाम हो गई। मजबूरन वो भी दरिया से निकल आया और दिल में शुबा का शुबा ही रहा। दिन भर की नमाजें खोई, गुस्ल उतरने पर यकीन भी ना हुआ। तो ये वाक़या आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने ऐसे लोगों की इरशाद फरमाया ताकि ऐसे लोग इन चीज़ों पर वसवसे पर अमल ना करें। क्योंकि वसवसे पर अमल करने की सूरत में यही होता है कि बंदा नमाज़ पढ़ने के लिए आता है, वसवसा आता है, वो नमाज़ छोड़कर चले जाता है, फिर वसवसे, फिर नमाज की तरफ आता है, फिर वसवसे का शिकार हो जाता है, फिर नमाज़ छोड़कर वो वज़ू की तरफ चले जाता है। इससे ये होता है कि नमाज का वक्त भी निकल जाता है, नमाज भी उसकी चली जाती है और उसको फिर यकीन भी नहीं होता कि आया मेरा वज़ू कामिल हुआ है या नहीं हुआ। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक भी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत नकल फरमाते हैं कि जब तुम में कोई अपने पेट में कुछ महसूस करे कि उससे उसको शुबा लाहिक हो जाए कि कुछ खारिज हुआ है
یا نہیں، تو مسجد سے نہ نکلے یہاں تک کہ آواز سنے یا بو پائے۔ اسی طریقے سے دیگر حدیث کے مضامین میں بھی ہم کو ایسا ملتا ہے کہ شیطان یہ نمازی کی شرمگاہ پر تھوکتا ہے یا وہ اس کے پیچھے کے مقام پر پھونک مارتا ہے، کہ جس کی بنا پر نمازی یہ سمجھتا ہے، اس کو خیال یہ آتا ہے کہ میری نماز ٹوٹ گئی ہے، تو اس کو خیال گزرتا ہے، لہٰذا جب تک اس کو یقین نہ ہو اپنی نماز کو نہ توڑے۔ تیسرا علاج اعلیٰ حضرت امام اہل سنت یہ فرماتے ہیں کہ اگر ہیلے سے بھی نہ مانے، یعنی اگر ہیلہ آپ اختیار کریں گے کہ اس کی نہ مانے، اب اس پر بھی اگر کوئی بندہ اس پر عمل نہیں کر سکتا، تو اس کا ایک تیسرا طریقہ کار یہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے بیان فرمایا، اور وسوسہ ڈالتا ہی جائے کہ تیرے وضو میں غلطی رہی یا تیری نماز ٹھیک نہ ہوئی، تو سیدھا جواب یہ ہے کہ تو خبیث، تو جھوٹا ہے۔ یعنی جب بھی یہ وسوسہ آئے شیطان کی طرف سے تو فوراً اس کو یہ کہنا ہے کہ تو خبیث ہے، تو جھوٹا ہے۔ اس کے تحت اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اس بات کے بعد ایک حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کے پاس شیطان آ کر وسوسہ ڈالے کہ تیرا وضو جاتا رہا، تو فوراً اسے جواب دے کہ تو جھوٹا ہے۔ یہ تیسرا طریقہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے وسوسے کے علاج کی صورت میں بیان فرمایا کہ جب بھی وسوسہ آئے تو فوراً شیطان کو یہی کہے کہ تو جھوٹا ہے، تیری بات پر میں عمل نہیں کروں گا، اور اس کو دل میں بھی یہ جما لے کہ یہ واقعی جھوٹا ہے، اس کی باتوں میں نہیں آنا۔ اب آخری طریقہ اور آخری علاج جو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے بیان فرمایا کہ جب بھی وسوسہ آئے تو وہ یوں سوچے، وضو کے متعلق وسوسہ آئے کہ میرا وضو کامل نہیں ہوا، یا نماز کے متعلق وسوسہ آئے کہ میری نماز ٹوٹ گئی ہے، نماز میری کامل نہیں ہوئی ہے، تو یوں خیال کرے کہ میں ناقص ہوں، میرا ہر عمل ناقص ہے، اور جو کاملین لوگ ہیں ان کا ہر عمل کامل ہے، لہٰذا میں ناقص ہوں، میرا عمل بھی ناقص ہی ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کبھی امید ہے کہ میرے عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ ناقص عمل کو قبول فرما لے گا۔ تو یہ چار وساوس، یہ وسوسے ہیں، ان چار طریقوں سے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے وسوسے کا علاج بتایا کہ کس طریقے سے وسوسے کا آپ نے علاج کرنا ہے، کس طریقے سے آپ نے وسوسے کو دور کرنا ہے۔ یہ چار علاج اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ میں تحریر کرے، لہٰذا جن بھائیوں کو بھی یہ وسوسے کا مرض لاحق ہے تو ان چاروں علاجوں کے ذریعے یا ان میں سے کسی کے ساتھ بھی اپنے وسوسے کا علاج کرے۔ اگر وسوسے کا علاج نہیں کریں گے، پوری زندگی شیطان آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا، آپ کی طاقت نہیں رہے گا، آپ کو نماز کے قریب بھی آنے نہیں دے گا، آپ کے وضو کے کاملیت پر بھی، کامل ہونے پر بھی وہ شک آپ کو دلائے گا کہ آپ کا وضو کامل نہیں ہے، آپ کا غسل کامل نہیں ہے۔ لہٰذا بہتر طریقہ تو یہی ہے کہ ان باتوں پر عمل کرے، ان کی طرف بالکل بھی اپنے دل کو مائل نہ کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ان باتوں کو ذہنوں میں محفوظ رکھ کر دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔